अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं CTV। मैं हूं मिनहाज मौसवी और हमारे साथ आज मौजूद हैं पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की रक़ासा कही उर्दू में, ये क्लासिकल डांसर बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म करती हैं। आज इनका एक रोज़ा वर्कशॉप भी था। हमारे साथ मौजूद हैं मैम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, ठीक है आपकी? माशाल्लाह से जो स्टेप्स और जो अंदाज़ आपका है वो नो डाउट बहुत ही फेमस और दिल को भापता है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। मेहनत बहुत की, इतने साल हो गए, 30-40 साल तो हो गए इसमें, तो अब नहीं आएगा तो कब आएगा। अच्छी बात है। अच्छा, वैसे पाकिस्तान में एक ख़ास मखसूस तबका है जो इस फ़न से लुत्फ़अंदोज़ होता है या इसको सराहता है। उसमें भी दो कैटेगरीज़ हैं। एक कैटेगरी जो अभी हमने देखी है, एक जो जहाँ का आप जिक्र कर रही थी लाहौर का, दोनों में फ़र्क आप कैसे देखती हैं? तो पुरानी बातें हैं, मतलब कि मैं तो किसी को ना जज करना चाहती हूँ, वो जो भी था वो जो भी है। मगर क्लासिकल कथक जैसे मैं करती हूँ, क्लासिकल डांस में 8 फॉर्म्स हैं, उनमें से एक मैं करती हूँ। ठीक है, अगर डीपली इसको समझा पाएँ। हाँ, क्योंकि बहुत सारे लोग क्लासिकल डांस, बड़ी क्लासिकल डांस के 8 फॉर्म्स हैं। कथकली, कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम, सत्रिया, मणिपुरी, कथकली, इतने सारे फॉर्म्स हैं। फिर कथक है, तो ये उसमें से एक फॉर्म जो है ना, उसको सीखने में भी पूरी ज़िंदगी लग जाती है। तो आप 8 फॉर्म्स की बात, सो क्लासिकल डांस नहीं, क्लासिकल कथक डांस करना। हाँ, एक्चुअली मैं इतना नो हाउ नहीं रखता। कोई बात नहीं, इसलिए तो मैं पाकिस्तान के व्यूअर्स भी इतना नहीं जानते कि इतना डीपली इसके अंदर भी सेगमेंट्स हैं, बड़े शोबे हैं। मैंने अपना मास्टर्स डांस में किया, मिडिलसेक्स यूनिवर्सिटी लंदन से, और फिर मैंने इंडिया से भी किया है। अपनी कोरियोग्राफी, अपने बेसिक कथक की सारी जो अंडर ग्रेजुएट, वो मैंने कथक में किया इंडिया में। तो आप सोच ले कि इतने साल मुझे हो गए, तो इसलिए इसकी थियोरी, इसकी जो अभी हबीब यूनिवर्सिटी में कथक का कोर्स मैंने डिज़ाइन किया, पहली दफ़ा, और वो कथक के एक फॉल के सेमेस्टर में मैं पढ़ाऊँगी। और बहुत सारे डांस की एलिमेंट, डांस थिएटर लेके आई हूँ हबीब यूनिवर्सिटी में, इस हवाले से कि जो परफॉर्मिंग नैरेटिव्स है। फिर डांस 8 फॉर्म्स जैसे हिप हॉप है, सूफ़ी है, कथक है, फोक डांसेस हैं, वो एक कोर्स मैंने डिज़ाइन किया एज एन इलेक्टिव हबीब यूनिवर्सिटी में, ताकि स्टूडेंट्स को अपने कल्चर से, अपने रूट से जुड़ें। उनको जैसे हिंदुस्तान वाले के स्टूडेंट्स जो है वो अपनी आइडेंटिटी से जुड़ते, क्योंकि वो अपने फॉर्म को जानते, वो अपने कल्चर को जानते। हम लोग ना अपने कल्चर को नहीं जुड़े हुए हैं। हमने हमारे यहाँ जो है, क्योंकि आपने हिंदुस्तान की बात की, तो उनके कल्चर का भी हिस्सा, इवन उनके मज़हब का भी हिस्सा है। हमारे यहाँ थोड़ा सा समझा जाता है। बात यह है कि हमने कोई कल्चर उस तरह से डेवलप नहीं किया। हर तुर्की का भी, वही भी मुस्लिम कंट्री है, वो भी सूफ़ी, और वो भी उनका भी एक टर्किश डांस है, उनका बेली डांसिंग भी है, उनका वर्लिंग भी है। आप अरब में जाएं, उनका जो दफ के साथ, क्लैपिंग के साथ वो भी करते हैं। आप ईरान में जाएं, आप इराक में जाएं, ये कितने डांसेस हैं। तो ये तो नहीं हम कह सकते ना कि ये उनका मज़हब का हिस्सा। कल्चर है, कल्चर आपको कम्युनिटी बेस्ड होता है, आपकी मिट्टी से जुड़ी हुई होती। उनकी जो भी मुस्लिम, अदर मुस्लिम, सीरिया है, हर रीजन का कोई ना कोई बिल्कुल कल्चर। मुसलमान मुल्क है या सिर्फ पाकिस्तानी मुसलमान मुल्क है? मेरे ख्याल सिर्फ पाकिस्तानी दुनिया में मुसलमान में गलत फहमी है। अच्छा, हमारे यहाँ इसकी पजीराई सच ऐसी नहीं हो पा रही है, उसकी क्या वजह है? नहीं, पजीराई तो बहुत, मैं ज़िंदा मिसाल हूँ। अब हमारी जो मीडिया है ना, वो ये बोल जब से ज़िया-उल हक का ज़माना है, हम तब से एक ही रट लगा रहे हैं कि इसकी पज़राई नहीं हो रही, इसकी पज़राई नहीं हो रही। मैं नहीं इस चीज़ को मानती हूँ, क्योंकि अगर इसकी पज़राई नहीं हो रही होती तो आज मुझे प्राइड परफॉर्मेंस ना मिला होता, मैं आज इस तरह से इस लेवल पे परफॉर्म ना कर रही होती। माशाल्लाह, इसी से मैंने अपना घर चलाया, इसी से मैंने अपने घर ख़रीदे, इसी से मैंने अपने, तो इसका मतलब है आपको अपना मयार उठाना पड़ता है। अच्छा, आपको मेहनत करनी होती है ना। आपने घर की बात की, बहुत से लोगों का ख्याल है क्योंकि जिस फ्रेम में आप डांस करती हैं, ये ख़ास टारगेट करती है ऑडियंस को, लेकिन हम मीडिया में कोई टारगेट नहीं हो रहा, हर कोई देख रहा। जो माइंडसेट ये था कि हम, क्योंकि हम एक्सपोज नहीं थे, हम इसको मुजरा के साथ हमेशा कनेक्ट कर, हमारी इंडस्ट्री ने सत्यानाश किया रक्स का, कैमरे एंगल्स, पता नहीं गंद जो उन्होंने इसको डिजेनरेट कर दिया था। अब तो सोशल मीडिया ने उसको अप कर दिया, क्योंकि सोशल मीडिया दिखा रहा है कथक अगर हिंदुस्तान में है, अगर अमेरिका में है, अगर लंदन में है, अगर फ्रांस में है, तो वही चीज़ हम यहाँ भी कर, हम
میم آپ سوشل ہیں میڈیا نے آپ مائنڈ سیٹ کو چینج کر دیا, ایک ایکسیپٹیبلٹی آئی. آپ مجھے بتائیں لک اسٹائل ایوارڈز میں اتنے جو بچے آپ کے ہپ ہاپ کر رہے, ڈانس کر رہے, وہ کہاں سے آئے؟ تو اب یہ رٹ ختم ہو گئی. اچھا ختم کر دیں کہ اس کو. پذیرائی, یہ پذیرائی ہو رہی, تو لک اسٹائل کے ایوارڈز کیسے چلے؟ 40 50 100 ڈانسر کھڑے ہوتے, وہ کہاں سے آئے؟ وہ ہم شوز کرتے, ابھی ویلو ساؤنڈ میں ہم نے کیا. تو یہ بات نہیں ہے, دنیا چینج ہو. ارن بھی کرتے ہیں اتنا؟ یہ ارن بھی بالکل کرتے ہیں وہ لوگ, کتنا اپنے گھر چلا رہے ہیں نا, سکھاتے بھی ہیں, ویڈنگز بھی کرتے ہیں. دیکھو جو اسٹوڈنٹ سیکھنا چاہ رہے ہیں, جو اس کو سیریس بھی لیتے, ویڈنگز کوریوگرافی بھی کر رہے ہیں, وہ باہر کے ملکوں میں بھی جاتے, وہ فیسٹیولز میں بھی جاتے, وہ لک اسٹائل کے ایوارڈز ہو رہے ہیں, پی ٹی وی کے ایوارڈز ہو رہے ہیں, ہم ٹی وی ایوارڈز ہو رہے ہیں, آئیپا کے ایوارڈز باہر ہو رہے, اس میں جا رہے ہیں. تو بہت کچھ ہو رہا ہے, اب تو زیادہ کما رہے اس وقت. پھر یہ شکوہ کیوں ہے کہ ہمارے یہاں خاص کر جو پنجاب اور لاہور کا جو ہے, وہاں رقص کو مجرا بنا دیا گیا ہے, اور اس کو کہتے ہیں کہ وہاں بہت نوٹ نچھاور ہوتے ہیں. جو اصل ہماری ثقافت کا حصہ جس کا آپ نے ذکر کیا, اس فن کی قدر نہیں ہے. دیکھو انہوں نے, پنجاب والوں نے رقص کو مجرا نہیں بنایا. مجرا تو پہلے سے ایگزسٹ کرتا تھا, جب پاکستان نہیں بنا تھا, ٹھیک ہے. یہ بین ہوا تھا, گوروں نے بین کیا تھا. یہ برٹش کالونائزیشن نے رقص کو بین کیا, کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ جو یہ دیوداسی جو ہوتی, جو ٹیمپل کی ڈانسر ہوتی, یا وہ مغل امپائر کی ان کے ساتھ بادشاہ آتے ہیں, ان کے پاس پالیٹکس ڈسکس کہتے ہیں, ان کو تو ڈس امپاور کریں. انہوں نے پہلے ریاستوں کو کیا, پھر انہوں نے ان عورتوں کو کیا, کیونکہ ان کو لگتا تھا یہ عورتیں ان کو گائیڈ کرتے, وہ سمجھدار ہوتی تھی, ایڈوائزرز بڑی اچھی ہے. تو انہوں نے پھر جب سارا اسٹرپ کر دیا, تو پھر کوئی ریاست نہیں تھی, کوئی پیسہ وظیفہ تو مل نہیں, تو پھر یہ سولجرز کے پاس جانا شروع ہو گئے. اور وہاں سے ان کو تھوڑی غزل کی سمجھ تھی, ان کو تھوڑی تھی ٹھمری کی سمجھ, ان کو اردو کی سمجھ تو نہیں تھی, ان کو تو جسم فروشی چاہیے تھی. تو یہ فارم اس وجہ سے, گوروں کی برٹش کالونائزیشن کی وجہ سے یہ فارم ڈی جنریٹ ہوا. جب ہندوستان بنا, گورے چلے گئے, برٹش کالونائزیشن ختم ہو گئی, ہندوستان نے اس فارم کو, ان سارے فارمز کو ری انسٹیٹ کیا, انسٹیٹیوشنلائز کیا. ہم نے مجرا, ہم نے پہلے سن لے پوری, ہم نے مجرا کو انہیرٹ کیا, ہم نے انسٹیٹیوشنز نہیں بنائے. تو ہمارا مائنڈ سیٹ غالباً وہ چلا آیا, مجرا ہی انہیرٹ کیا. وہ جو آپ دیکھیں, وہ جہاں سولجرز رہتے, وہ بیرکس میں رہتے تھے شہر کے بعد, مجرا والیوں کی کوٹھیاں کہاں ہیں؟ شہر کے بعد, کیونکہ وہاں سولجرز ہوتے تھے. جو جب پارٹیشن ہوئی, جو وہاں رہ گئی وہ یہاں رہ گئی. ہم نے ہندوستان نے انسٹیٹیوشنلائز کر دیا. انہوں نے انہی عورتوں کو پھر واپس کر دیا کہ نہیں, آپ کا مقام یہ نہیں ہے کہ اپنے جسم بیچے. آپ کو اس پہ, اگر یہ برٹش کالونائزیشن میں یہ ہوا, تو ہم آپ کو ری انسٹیٹ کر دیں. پاکستان ری انسٹیٹ کر ہی نہیں سکا, خاص مائنڈ سیٹ, پیپر نہیں تھا, پین نہیں تھا, اس وجہ سے نہیں کچھ نہیں تھا. پاکستان جب بنا کیا تھا, ہماری تو ڈیموکریسی ابھی تک نہیں اسٹیبلش ہو پایا. جاگیرداروں کے پاس زمینیں بہت تھیں. نہیں, ڈیموکریسی بھی تو آج تک نہیں اسٹیبلش ہوا. ڈیموکریسی ایک موکریسی ہے, بس ڈیموکریسی تو نہیں ہے نا. تو جب ڈیموکریسی نہیں, تو آپ اپنا کلچر کو کیسے اسٹیبلش کریں گے بھیا, کیسے کریں گے؟ تھینک یو ویری مچ. بڑا ڈیپلی اور بڑی کیا کہتے ہیں ہیوی بات کی آپ نے. تھینک. ساتھ موجود تھی نگہت چودھری صاحبہ, جو ڈانس کے حوالے سے اپنی سائنسی ٹیکنکس ہم سے شیئر کر رہی تھی, اور خاص کر جو اتنا متنازع ہو گیا یہ ڈانس کا شعبہ, اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں, اس پر بھی انہوں نے تفصیلی بات کیا. آئی ہوپ کہ آج کی یہ ڈسکشن آپ کو کسی حد تک سمجھنے میں آسانی ہو گئی ہوگی. میں بھی کہ اتنا بڑا مشکل ٹاپک ہے, اس پہ ہمیں خود بات کرتے ہوئے بڑا عجیب سا لگتا ہے, لیکن کچھ حقائق ہیں جو آپ تک پہنچنا بہت ضروری ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.